अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम फारसी के कुछ फ़िक्रे मानी के साथ पढ़ेंगे। कुछ जुमले दिए गए हैं जिनको हम सीखेंगे तर्जुमा कैसे करें, और तर्जुमा भी साथ साथ दिया जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये टॉपिक। सबसे पहला जो जुमला दिया गया है वो है राशिद मारा किताब दादे बूद। कि राशिद मारा यानी हमको, किताब यानी किताब, दादे बूद दी थी, कि राशिद ने हमको किताब दी थी। राशिद ने हमें किताब दी थी या हमको किताब दी थी। दूसरा सेंटेंस है कि माँ रोज़हाए रमज़ान बूदीन। माँ यानी हम ने रोज़हाए रमज़ान के रोज़े बूदीम रखे थे, कि हमने रमज़ान के रोज़े रखे थे। अगला सेंटेंस है कि माँ ओरा दीवान गालिब दादे बूदीन। माँ यानी हम, ओरा उसको, दीवान गालिब का दीवान, दादे बूदीम ये हमने दिया था। दादन देना, बूद था, और ये और मीम का इस्तेमाल हुआ है यानी हमने दिया था, कि हमने उसे दीवाने गालिब दिया, कि हमने उसको दीवाने गालिब दिया था। अगला सेंटेंस है कि शुमा दीवाने गालिब बेराशिद दादे बूदीद। शुमा यानी तुम या आप ने दीवाने गालिब का दीवान, बेराशिद राशिद को, दादे बूदीद तुमने दिया था, यानी दिया था। तुम का इस्तेमाल पहले हुआ है तो आखिर पे नहीं होगा, यानी तुमने दीवाने गालिब राशिद को दिया था। अगर यही सेंटेंस हमने इंटरोगेटिव बनाना हो तो क्या बनेगा कि आया शुमा दीवाने गालिब बेराशिद दादे बूदीद। अब अगर सिंगुलर हम लेते हैं तो दादे बूदी का इस्तेमाल होगा, यानी वाहिद हाजिर से अगर हम पूछ रहे हैं तो दादे बूदी आएगा, अगर जमा हाजिर से पूछ रहे हैं तो दादे बूदीद आएगा। तो ये सवालिया जुमला बनता है। इसी तरह अगला सेंटेंस है कि बरादरान शुमा किताब शुमा बेमन दादे बूदंद। बरादरान शुमा यानी तुम्हारे भाई, किताब शुमा तुम्हारी किताब, बेमन मुझको, दादे बूदंद दी थी। तुम्हारे भाइयों ने, क्योंकि बरादरान है तो तुम्हारे भाइयों ने तुम्हारी किताब मुझको दी थी, कि तुम्हारे भाइयों ने तुम्हारी किताब मुझे दी थी। अगला है कि इन किताब अज कुदाम दुकान गिरफ्ते बूदीद। इन किताब यानी ये किताब, अज कुदाम कौन सी दुकान, गिरफ्ते बूदीद यानी ली थी, तुमने ली थी, कि इन किताब ये किताब अज कुदाम दुकान किस दुकान से ली थी, कि तुमने ये किताब कौन सी दुकान से ली थी, या ये किताब अज कुदाम दुकान कौन सी दुकान से तुमने ली थी। इस तरह भी ये जुमला बनेगा। अगला सेंटेंस है कि तू मरा च दादे बूदी। कि तू मरा च दादे बूदी, तू मन रा, मरा मानी यानी मन रा, च दादे बूदी, च मानी क्या, दादे बूदी दिया था, कि तूने मुझे क्या दिया था, तूने मुझको या मुझे क्या दिया था। ये सेंटेंस बनेगा। अगला सेंटेंस है कि आज दुकान राशिद गिरफ्ते बूदीम। देखो पहले हमने एक सेंटेंस पढ़ा कि इन किताब आज कुदाम दुकान गिरफ्ते बूदीद, कि ये किताब तुमने कौन सी दुकान से ली थी। तो हम जवाब में ये सेंटेंस इस्तेमाल कर सकते हैं, आज दुकान राशिद गिरफ्ते बूदीम, कि राशिद की दुकान से गिरफ्ती बूदीम हमने ली थी, कि हमने राशिद की दुकान से ली थी। ये आप इस्तेमाल कर सकते हो। क्या है कि हमने राशिद की दुकान से ली थी, आज दुकान राशिद गिरफ्ते बूदीम। अगला सेंटेंस है कि मन तुरा किताब दादे बूदम, कि मैंने
تو را یعنی تو را تجھ کو کتاب دادے بودم کہ میں نے تجھے کتاب دی تھی، میں نے تجھے کتاب دی تھی کہ من تو را تجھ کو کتاب دادے بودم، یا کہ من شما را آب دادے بودم. کوئی بھی آپ سینٹنس بنا سکتے ہو. اگلا سینٹنس ہے کہ من ان کتاب پیش حامد گزاشتے بودم کہ میں نے ان کتاب یعنی یہ کتاب پیش حامد، حامد کے سامنے، پیش کہتے ہیں سامنے، گزاشتے بودم رکھی تھی، کہ میں نے یہ کتاب حامد کے سامنے رکھی تھی. اگلا سینٹنس ہے کہ من ان سخن بے شما گفتے بودم، من ان سخن بے شما گفتے بودم کہ من یعنی میں ان سخن یہ بات بے شما تم سے یا تجھ کو گفتے بودم کہی تھی، کہ میں نے یہ بات تم سے کہی تھی، تجھ کو کہی تھی، آپ سے کہی تھی. اس طرح یہ سینٹنس کہ میں نے یہ بات تم سے کہی تھی، کہ من ان سخن بے شما گفتے بودم. اگلا سینٹنس ہے کہ تو چے دیدے بودی، تو چے دیدے بودی، تو چے دیدے بودی، تو یعنی تو، چے یعنی کیا، دیدے بودی دیکھا تھا. تو نے کا استعمال ہوگا، تو نے کیا دیکھا تھا، تو نے کیا دیکھا تھا. یہ سوالیہ جملہ ہے، تو نے کیا دیکھا تھا. اگلا سینٹنس ہے کہ من بستان دیدے بودم، کہ میں نے بستان یعنی باغ، بستان کہتے ہیں باغ کو، دیدے بودم دیکھا تھا. کہ تو چے دیدے بودی کہ تو نے کیا دیکھا تھا، من بستان دیدے بودم میں نے باغ دیکھا تھا. یا من شما را دیدے بودم میں نے تجھے دیکھا تھا، من پورا دیدے بودم کہ میں نے اسے دیکھا تھا. تو اس طرح آپ یہ سینٹنس بنا سکتے ہو، الگ الگ طرح سے سینٹنس بنا سکتے ہیں کہ میں نے باغ دیکھا تھا. اگلا سینٹنس ہے کہ برادر شما قرآن مجید خواندے است، برادر شما قرآن مجید خواندے است. یہاں است کا استعمال ہوا ہے تو یہ کیا آئے گا، ماضی قریب ہے، یہ ماضی قریب. یہاں بودم کا استعمال ہوا ہے تو یہ ماضی بعید ہے. برادر شما کہ تمہارے بھائی نے قرآن مجید پڑھا، خواندے یعنی پڑھا ہے، خواندے است پڑھا ہے، کہ تمہارے بھائی نے قرآن مجید پڑھا ہے. تو یہ اس کا سینٹنس بنے گا. اب یہی سینٹنس آپ اس کو فیوچر میں بھی استعمال کر سکتے ہو، پریزنٹ میں بھی استعمال کر سکتے ہو، فعل حال بھی بنا سکتے ہو، اور ماضی بعید بھی بنا سکتے ہو. جس طرح بھی آپ چاہو اس کو، اسی سینٹنس کو آپ نے الگ الگ طرح سے استعمال کرنا ہے. اور اسی سینٹنس کو آپ نے سوالیہ جملہ بھی بنا سکتے ہو. سینٹنس بنانے کی کوشش کرنی ہے، چاہے وہ انٹروگیٹو نیگیٹو ہے یعنی سوالیہ منفی ہے، منفی جملہ بنانا ہو تو وہ آپ انہی سینٹنس کو بنانے کی پریکٹس کیجیے تو آپ کو آسانی سے یہ سمجھ آ جائے گا. امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ سب کو پسند آ گیا ہوگا. اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو چینل کو لائک کریں، کمنٹ میں بتائیں کہ اگلا ٹاپک آپ کون سا پڑھنا چاہتے ہیں، اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. اپنے دوستوں کو ضرور شیئر کیجیے گا اور ویڈیو کو آخر تک دیکھنا نہ بھولیں. ملتے ہیں اگلے سبق میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، باخدا باشر.